तुम मुझे लाहौर छोड़कर आ सकते हो? वो कमरे के वसत में खड़ी इससे पूछ रही थी। इस वक्त? इसने हैरानी से कहा। हाँ, अभी इसी वक्त। मेरे पास वक्त नहीं है। सलार ने ताज्जुब के आलम में वॉल क्लॉक पर एक नज़र डाली। वकील ने तुम्हारे घर फ़ोन किया था। तुम्हारा मसला हल नहीं हुआ? इमामा ने नफ़ी में सर हिलाया। नहीं, वो लोग मुझे सुबह कहीं भिजवा रहे हैं। मैं तुम्हें इसीलिए सारा दिन फ़ोन करती रही, मगर तुमने मोबाइल ऑन नहीं किया। मैं चाहती थी तुम वकील से कहो कि वो बैलिफ के साथ आकर मुझे वहाँ से आज़ाद कराए, मगर तुमसे कांटेक्ट नहीं हुआ। और कल अगर तुमसे कांटेक्ट होता भी तो कुछ नहीं हो सकता था, क्योंकि वो लोग इससे पहले ही मुझे कहीं शिफ्ट करवा देते, और ये ज़रूरी तो नहीं कि मुझे ये पता होता कि वो मुझे कहाँ शिफ्ट कर रहे हैं। सलार ने जमाई ली। इसे नींद आ रही थी। तुम बैठ जाओ, इसने इमामा से कहा। वो अभी तक खड़ी थी। तुम अगर मुझे लाहौर नहीं पहुंचा सकते तो कम से कम बस स्टैंड तक पहुंचा दो। मैं वहां से खुद लाहौर चली जाऊंगी, इसने सलार को नींद में देखकर कहा। मेरा अंदाज़ा है कि इस वक्त तो कोई गाड़ी लाहौर नहीं जा रही होगी। मैं तुम्हें सुबह। इमामा ने इसकी बात काट दी। नहीं, सुबह नहीं। मैं सुबह तक यहाँ से निकलना चाहती हूँ। अगर लाहौर की गाड़ी नहीं मिली तो मैं किसी और शहर की गाड़ी में बैठ जाऊंगी, फिर वहाँ से लाहौर चली जाऊंगी। तुम बैठो तो सही, सलार ने इसे एक बार फिर कहा। वो एक लम्हे के लिए हिचकिचाई, फिर सोफे पर जाकर बैठ गई। सलार खुद अपने बेड की पायंती पर बैठ गया। लाहौर तुम कहाँ जाओगी? इसने पूछा। जलाल के पास। मगर वो तो तुमसे शादी से इनकार कर चुका है। मैं फिर भी इसी के पास जाऊंगी। इसे मुझसे मोहब्बत है। वो मुझको इसी तरह बेयारो मददगार नहीं छोड़ सकता। मैं इससे और इसके घर वालों से रिक्वेस्ट करूंगी। मैं जानती हूँ वो मेरी बात मान लेंगे, वो मेरी सूरत हाल को समझ लेंगे। मगर तुम तो मुझसे शादी कर चुकी हो। मामा चौंक कर सलार का चेहरा देखने लगी। पेपर मैरिज है वो। मैंने तुम्हें बताया था कि मैं मजबूरन निकाह कर रही हूँ, शादी तो नहीं है ये। वो इसे पलकें झपकाए बगैर गहरी नज़रों से देखता रहा। तुम जानती हो, मैं आज लाहौर गया था, जलाल के पास। इमामा के चेहरे पर एक रंग आकर गुजर गया। तुमने इसे मेरी परेशानी और सूरत हाल के बारे में बताया? नहीं, सलार ने नफ़ी में सर हिला दिया। क्यों? जलाल ने शादी कर ली है, सलार ने लापरवाही से कंधे झटकते हुए कहा। वो सांस लेना भूल गई, पलकें झपकाए बगैर। वो किसी बुत की तरह इसे देखने लगी। 3 दिन हो गए हैं इसकी शादी को। कल परसों तक वो सैर तफरी के लिए नॉर्दर्न एरियाज़ की तरफ जा रहा है। इसने मेरी कोई बात सुनने से पहले ही मुझे ये सब कुछ बताना शुरू कर दिया था। शायद वो चाहता था कि मैं अब तुम्हारे बारे में बात ना करूं। इसकी बीवी भी डॉक्टर है। सालार बात करते करते रुक गया। मेरा ख्याल है कि उसके घर वालों ने तुम्हारे मसले की वजह से ही इसकी इस तरह अचानक शादी कर दी है। वो यके बाद दिगरे झूठ पर झूठ बोलता जा रहा था। मुझे यकीन नहीं आ रहा। जैसे किसी खला से आवाज़ आई थी। हाँ, मुझे भी यकीन नहीं आया था, और मुझे तवक्को थी कि तुम्हें भी यकीन नहीं आएगा, मगर ये सच है। तुम फ़ोन करके इससे बात कर सकती हो इस बारे में। सलार ने कंधे झटकते हुए लापरवाही से कहा। इमामा को लगा वो पहली बार सही मानों में खूब अंधेरे में आ खड़ी हुई है। रोशनी की वो किरण जिसके ताक़ुब में वो इतना अरसा चलती आई है, एकदम गुल हो गई है। रास्ता तो एक तरफ वो अपने वजूद को भी नहीं देख पा रही थी। अब तुम खुद सोच लो कि लाहौर जाकर तुम क्या करोगी। वो तो अब तुमसे शादी कर सकता है, ना इसके घर वाले तुम्हें पनाह दे सकते हैं। बेहतर है कि तुम वापस चली जाओ। अभी तुम्हारे घर वालों को पता नहीं चला होगा। मामा ने कहीं बहुत दूर से सलार की आवाज़ आती सुनी। वो कुछ ना समझने वाले अंदाज में इसका चेहरा देखती रही। मुझे लाहौर छोड़ आओ, वो बड़बड़ाई। जलाल के पास जाओगी? नहीं, इसके पास नहीं जाऊंगी, मगर मैं अपने घर नहीं रह सकती। वो एकदम सोफे से उठकर खड़ी हो गई। सालार ने एक सांस लेकर उलझन भरी नज़रों से इसे देखा। या फिर मुझे गेट तक छोड़ाओ, मैं खुद चली जाती हूँ। तुम चौकीदार से कहो वो मुझे बाहर जाने दे। इसने बैग उठा लिया। नहीं, तुम्हें अंदाज़ा है कि यहाँ से बस स्टैंड कितनी दूर है?
اتنی دھند اور سردی میں تم پیدل وہاں تک جا سکو گی؟ جب اور کچھ نہیں رہا میرے پاس تو دھند اور سردی سے مجھے کیا ہوگا؟ سالار نے اسے گیلی آنکھوں کے ساتھ مسکراتے ہوئے دیکھا تھا۔ وہ اپنے ہاتھ کی پشت سے اپنی آنکھوں کو رگڑ رہی تھی۔ سالار اس کے ساتھ کہیں جانے کا کوئی ارادہ نہیں رکھتا تھا۔ لاہور تو بہت دور کی بات تھی۔ اسے ابھی بھی نیند آ رہی تھی اور وہ سامنے کھڑی لڑکی کو ناپسند کرتا تھا۔ ٹھہرو، میں چلتا ہوں تمہارے ساتھ۔ وہ نہیں جانتا اس کی زبان سے جملہ کیوں اور کیسے نکلا۔ ماما نے اسے ڈریسنگ روم کی طرف جاتے دیکھا۔ وہ کچھ دیر بعد باہر نکلا تو شب خوابی کے لباس کے بجائے ایک جینز اور سویٹر میں ملبوس تھا۔ اپنے بیڈ کے سائڈ ٹیبل سے اس نے کی چین اور گھڑی کے ساتھ ساتھ اپنا والیٹ بھی اٹھایا۔ امامہ کے قریب آ کر اس نے بیگ لینے کے لیے ہاتھ بڑھایا۔ نہیں، میں خود اٹھا لوں گی۔ اٹھا لیتا ہوں۔ اس نے بیگ لے کر کندھے پر ڈال لیا۔ وہ دونوں آگے پیچھے چلتے ہوئے پورچ میں آ گئے۔ سالار نے اس کے لیے فرنٹ سیٹ کا دروازہ کھولا تھا اور بیگ کو پچھلی سیٹ پر رکھ دیا۔ گاڑی گیٹ کی طرف آتے دیکھ کر چوکیدار نے خود ہی گیٹ کھول دیا تھا، مگر اس کے قریب سے گزرتے ہوئے سالار نے اس کی آنکھوں میں اس حیرت کو دیکھ لیا تھا جو اس کی نظروں میں رات کے اس وقت فرنٹ سیٹ پر بیٹھی ہوئی امامہ کو دیکھ کر آئی تھی۔ یقیناً وہ حیران ہوا ہوگا کہ وہ لڑکی اس وقت اس گھر میں کہاں سے آئی تھی۔ تم مجھے بس اسٹینڈ پر چھوڑو گے؟ مین روڈ پر آتے ہی ماما نے اس سے پوچھا۔ سالار نے ایک نظر گردن موڑ کر اسے دیکھا۔ نہیں، میں تمہیں لاہور لے جا رہا ہوں۔ اس کی نظریں سڑک پر مرکوز تھیں۔ گاڑی اس بڑی سڑک پر دوڑ رہی تھی جو تقریباً سنسان تھی۔ ٹریفک نہ ہونے کے برابر تھا۔ اسٹیئرنگ پر دایاں ہاتھ رکھے اس نے بائیں ہاتھ کو منہ کے سامنے رکھ کر جمائی روکی اور نیند کے غلبے کو بھگانے کی کوشش کی۔ اس کے برابر کی سیٹ پر بیٹھی ہوئی ماما بے آواز رو رہی تھی اور سالار اس بات سے باخبر تھا۔ وہ وقتاً فوقتاً اپنے ہاتھ میں پکڑے رومال سے اپنی آنکھیں پونچھتی اور اپنی ناک رگڑ لیتی اور پھر سامنے ونڈ اسکرین سے باہر سڑک پر نظریں جما کر رونا شروع کر دیتی۔ سالار وقفے وقفے سے اس پر اچٹتی نظر ڈالتا رہا۔ اس نے امامہ کو کوئی تسلی یا چپ کروانے کی کوشش ہی نہیں کی تھی۔ اس کا خیال تھا کہ وہ خود ہی کچھ دیر آنسو بہا کر خاموش ہو جائے گی، مگر جب آدھا گھنٹہ گزر جانے کے بعد بھی وہ اسی رفتار سے روتی رہی تو وہ کچھ اکتانے لگا۔ اگر تمہیں گھر سے اس طرح بھاگ کر آنے پر اتنا پچھتاوا ہونا تھا تو پھر تمہیں گھر سے بھاگنا ہی نہیں چاہیے تھا، سالار نے خاموشی کو توڑتے ہوئے کہا۔ امامہ نے اس کی بات کا کوئی جواب نہیں دیا۔ ابھی بھی کچھ نہیں بگڑا۔ ابھی تو شاید تمہارے گھر میں کسی کو تمہاری غیر موجودگی کا پتہ بھی نہیں چلا ہوگا۔ اس نے کچھ دیر اس کے جواب کا انتظار کے بعد اسے مشورہ دیا۔ مجھے کوئی پچھتاوا نہیں ہے۔ اس بار اس نے چند لمحے خاموش رہنے کے بعد قدرے بھر آئی ہوئی مگر مستحکم آواز میں کہا۔ تو پھر تم کیوں رو رہی ہو؟ سالار نے فوراً پوچھا۔ تمہیں بتانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ وہ ایک بار پھر آنکھیں پونچھتے ہوئے بولی۔ سالار نے گردن موڑ کر اسے غور سے دیکھا اور پھر گردن سیدھی کر لی۔